आउज़ बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूँ जी ज़रीना शहज़ाद और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। आज जिस टॉपिक पे मैं बात कर रही हूँ वो ऐसा समझें कि टॉपिक तो नहीं है, एक दर्द की कहानी है जो हर एक की ज़बानी है। सैलाब की तबाहकारियाँ पूरे मुल्क को अपने लपेट में ली हुई हैं। आजकल हर तरफ जहाँ जिस तरफ देखो तबाही तबाही है। कोई ऐसा गांव, कोई ऐसी जगह जो है हमारे पूरे मुल्क में आप देख लें कि नहीं बची है कि जहाँ पे सैलाब ने तबाह नहीं किया हो। बहुत सारी मतलब कि जो एरियाज़ हैं वो तो देखने के लायक भी नहीं हैं कि किस तरह उसको जो है देख भी नहीं पाती, इंसानी आँख देख नहीं पाती, दर्द महसूस होता है दिल में। और अभी भी इसकी जो है सैलाब की तबाहकारियाँ जारी सारी हैं, अभी तक भी जो है ना ये सब कुछ सिलसिला चल ही रहा है। तो अब पानी जो है ऐसे तो इंसानी ज़िंदगी के लिए बहुत ज़्यादा अहम है, रहमत है। पानी जो है अगर बरस जाए तो रहमत है और अगर बिफर जाए तो फिर तबाही है। पानी वैसे तो आब हयात है, लेकिन अगर ये पानी जो है वो बहुत ज़्यादा अपने आपे से निकल जाए, गुस्से में आ जाए तो फिर तबाही तबाही है। फिर वो रहमत नहीं, वो फिर ज़हमत बन जाता है, वो फिर वो तबाहियाँ लाता है। तो इस पूरे सीन को देखें आप तो आपको आप हज़रत नूह अलैहिस्सलाम का किस्सा अगर आप याद करें तो बिल्कुल सेम यही वाला तूफ़ान आया था। उसकी वजूहात भी पता है कि क्यों ये तूफ़ान आया था। और इस तूफ़ान में जितने भी लोग घिर गए थे, जितने भी तूफ़ान में लोग गरक हुए थे, वो सारे ऐसे थे जो ईमान नहीं लाए थे अल्लाह पे। फिर वो कश्ती जो बनती है, अल्लाह ताला जो हुक्म देता है हज़रत नूह को कि कश्ती बनाओ, फिर उस कश्ती में जो है तो ईमान वाले जो हैं, जो अल्लाह पे यकीन वाले हैं, जो अल्लाह पे अल्लाह का ज़िक्र करने वाले हैं और लोगों के साथ जो है अपने मामला सही करने वाले हैं, वो लोग सिर्फ सवार हों। तो उनमें से देखें हज़रत नूह का अपना बेटा भी उस समंदर में ही गरक हुआ था क्योंकि वो ईमान नहीं लाया था। तो कहने का मकसद ये है कि आप सोचने की बात ये है कि ये जो तूफ़ान, ये जो सैलाब आया हुआ है जो गरक कर रहा है पूरे सारे जो है वो चीज़ों को, फसलों को, लोगों की औलादें बह गईं, लोग खुद बह गए, उनके घर बह गए, उनके मतलब कि कुछ भी नहीं बचा ना। हर तरफ देखो तबाही तबाही मचाई हुई है। तो ये सब नूह के अगर आप वो किस्सा आप देखो तो उसके साथ मिलती जुलती ही कोई चीज़ आपको नज़र आ रही हो। मुझे तो ऐसा लगता है कि ऐसा नूह के वाला तूफ़ान ही जैसे एक दफ़ा फिर इस रुए ज़मीन पे जो है वो वारिद हुआ है। तो मतलब कि जो ये चीज़ें सारी हो रही हैं तो इसके पीछे जो है वो क्या रीज़न है। अब अल्लाह ताला कभी भी कहीं भी आप देखो अल्लाह ताला ने अपने जो हुकूक हैं उसकी वजह से लोगों पे अज़ाब नहीं डाला। पहले की कौमें भी आप उठा के देख लो, अभी की भी देख लें। कुरान पाक में इरशाद है कि हुकूकुल इबाद जो है सबसे पहले वह हुकूकुल अल्लाह जो है वो अपने हुकूक तो माफ़ कर सकता है लेकिन लोगों के हुकूक माफ़ नहीं कर सकता। मतलब कहने का कि आप अगर लोगों के साथ जुल्म, बर्बरियत, नाइंसाफ़ी और चोरी चकारी, डकैती और जो है वो दौड़ में, पैसा कमाने की दौड़ में इतने अंधे हो चुके होते हो, आप इतना भागते हो जाते हो, आपको सही और गलत का भी पता नहीं होता, हक़ और बातिल का भी पता नहीं होता कि क्या सही है, क्या गलत है, क्या हक़ है, क्या बातिल है। तो फिर मतलब कि जैसे अल्लाह ताला शिर्क को जो है वो बर्दाश्त नहीं करता, वो पसंद नहीं करता। तो आप खुद सोचो, अपने सराउंडिंग में देखो कि क्या हम लोग ये सारी चीज़ें इस पूरे इसमें आजकल के लोग क्या नहीं कर रहे। शिर्क नहीं है कि हमने दीन और दुनिया को जो है पैसा समझ लिया है। लोगों ने दीन दुनिया को समझो पैसा समझ लिया है। असबाब पे जो है उन लोगों का यकीन है, असबाब पे भरोसा है, अल्लाह पे भरोसा नहीं है। दौलत पे भरोसा है, अल्लाह पे भरोसा नहीं है। तो दौलत होगी तो सब कुछ होगा, हमारे साथ हम कुछ भी कर सकते हैं, मतलब कि कोई भी चीज़ उलट सीधी सब कुछ भी कर सकते हैं। ये तो शिर्क का ही समझे कि एक
صورت ہوئی نا، تو شرک تو اللہ کبھی برداشت نہیں کرتا۔ حضرت نوح علیہ السلام کی قوم بھی جو تباہ ہوئی تھی وہ شرک کی وجہ سے ہی تباہ ہوئی تھی، بلکہ باقی پیچھے کی قومیں جتنی بھی ہوئی تھی وہ شرک اور یہ حقوق العباد کی وجہ سے ہوئی تھی۔ تو شرک کا میں نے مثال مجھے یوں لگا کہ میں آپ لوگوں کو اس طرح شیئر کروں کہ شرک جو ہے وہ دیکھیں، شرک کے بہت ساری جو ہے وہ قسمیں ہیں۔ یہ نہیں ہے کہ ہم لوگ جو بت لے کے بیٹھے تو وہ جو ہے اس کو پوجتے رہیں، تو وہ ہم نے بہت ساری اور چیزوں کو پوجنا شروع کر دیا، عبادتیں کرنا جو مطلب کہ دین کو، مریدوں کو، پیروں کو۔ مرید جو ہے، پیر جو ہے وہ بالکل ہمارے لیے قابل احترام ہے، ایسے جو واقعی میں بھی سچے اور صحیح ہیں، جن سے ہم دعائیں لے سکتے ہیں۔ ہم ان سے مانگنے چلے جاتے ہیں، وہ خود اللہ سے مانگنے والے ہیں، وہ خود ان کے بھکاری، ہم ان سے جا کے بھیک مانگتے ہیں۔ ہمیں خود ڈائریکٹ اللہ سے کیوں نہیں مانگنا چاہیے، اللہ سے مانگنا چاہیے نا۔ تو یہ ساری چیزیں آپ اپنے ارد گرد دیکھو تو یہ جو لوگوں نے لوگوں کے ساتھ کیا ہوا ہے، ایک دوسرے کے ساتھ جو ہے وہ لوٹ مار کا بازار جو گرم کیا ہوا ہے، کوئی احساس نہیں ہے۔ ابھی مجھے پتہ چلا کہ ایک خیمہ جو پہلے جو بکتا تھا کچھ چند ہزار روپوں میں، تو جب سیلاب آیا تو وہی دکاندار جو ہے اس نے اٹھا کے جو وہ ٹینٹ جو ہے ڈبل پہ اس کی قیمت کر دی۔ اب آپ خود سوچو کہ اس وقت بھی لوگوں کو جو ہے وہ اپنے کاروبار کی لگی ہوئی ہے، مطلب کہ اس سچویشن میں بھی ہم جو ہے وہ کچھ نہ کچھ جو ہے وہ فائدہ اٹھا لیں۔ اب یہ فائدہ جب آپ اٹھا رہے ہو، آپ نے اس بات کہ یہ پیسہ میرے پاس آئے گا تو میں جو ہے نا کچھ دن زندگی کے اچھے گزار لوں گا، یا یہ چیز خرید لوں وہ چیز، لیکن آپ نے یہ نہیں دیکھا کہ اس کی مجبوری آپ نے خریدی ہے، تو یہ کیا اللہ کو پسند ہے؟ اگر وہ لوگ جو ڈوب رہے ہیں یا ڈوب گئے ہیں، تو عذاب سب پہ، ان پہ نہیں آیا ہوا، صرف ان پہ نہیں آیا، عذاب اس پہ بھی آئے گا، اس کی بھی پکڑ ہوگی جو ان چیزوں سے فائدہ اٹھائے گا، ان کی مجبوری سے فائدہ اٹھائے گا۔ جو آپ سرو کریں، ہیومینٹی کو آپ فری سرو کریں، آپ کوشش کریں کہ زیادہ سے زیادہ جو ہے نا آپ حصہ لیں، ان کی جو ہے نا ہر طرح سے مدد کریں، نہ کہ یہ کہ ان سے لوٹ مار کا بازار آپ گرم کریں، ان کو جو ہے وہ شیلٹر دینے کی بجائے آپ ان کو ڈبل عذاب، وہ پہلے ہی پانی میں گھرے ہوئے ہیں، تباہ ہوئے ہوئے، کہاں سے پیسہ دیں گے وہ؟ اگر وہ جو ان کی کلیکشن کر رہا ہے تو وہ پھر ظاہر سی بات ہے، وہ ایک بندہ کلیکشن کر رہا ہے، اب وہ آپ چیز کو جو ہے نا وہ ڈبل ٹرپل دام پہ اگر بیچ رہے ہو تو پھر وہ جو کلیکشن کرنے والا ہوگا وہ کہاں سے لائے گا؟ اب یہ ساری چیزیں سوچنے کی ہیں۔ آپ روزہ، حج، زکوٰۃ، نماز، یہ بھی اپنی جگہ پہ اہمیت رکھتی ہیں، لیکن اللہ تعالیٰ ان چیزوں سے آپ کی پکڑ نہیں کرے گا۔ ان چیزوں سے پکڑ کرے گا کہ آپ نے ایک انسان جو مصیبت میں گھرا ہوا ہے، انسان پریشان ہے اور بے یار و مددگار ہے، اس کے سب کچھ تباہ ہو گیا، اس کی اولاد، سب کچھ، تو آپ نے کیا کیا؟ یہ سوال پوچھا جائے گا آپ سے۔ یہ نہیں پوچھا جائے گا کہ آپ نے روزہ رکھا تھا اس دن جس دن سیلاب آیا تھا، اس دن آپ نے نماز پڑھی تھی جس دن سیلاب آیا تھا، اور 5 وقت کی پڑھی کہ 3 وقت کی پڑھی، یہ چیزیں نہیں پوچھی جائیں گی۔ آپ سے یہ پوچھا جائے گا کہ آپ نے ان انسانوں کے لیے کیا کیا جو اس وقت مصیبت میں گھرے ہوئے ہماری مدد کو، ہماری طرف دیکھ رہے ہیں، ہماری مدد کے لیے۔ تو امید ہے آپ کو میری یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی، پسند آئے تو لائک کیجیے گا اور اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کیجیے گا کہ زیادہ سے زیادہ جو ہے وہ ہم ہیومینٹی کو سرو کر سکیں اور احساس جگا سکیں، ہماری تو یہی کوشش ہے۔ اور امید کرتی ہوں آئندہ بھی آپ میری ویڈیوز اس طرح پیار محبت سے دیکھتے رہیں گے، اور بہت شکریہ میرے لیے آپ لوگوں نے وقت نکالا۔ نیکسٹ ویڈیو کے لیے اللہ حافظ۔